बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, DGISPR जनरल बाबर इफ्तिखार की जानिब से अहम बयान सामने आया और ये बयान देने की ज़रूरत क्यों पेश आई? क्या जनरल बाजवा और नवाज शरीफ के दरमियान कोई राब्ता हुआ था जिसके बाद DGISPR ने एक बड़ा इंकशाफ किया? उस सारे मामले की तफसील आपके सामने रखेंगे। साथ साथ आपको यह भी बताएंगे कि नवाज शरीफ आखिर क्यों खामोश हैं। आपको तुंदोदेस बयानात नजर आ रहे थे नवाज शरीफ साहब के। पहले उन्होंने जो तकरीर की थी सितंबर में, उसमें नाम लिए थे उन्होंने आर्मी चीफ के, DGISI के। उसके बाद एक खामोशी है जो कई दिनों से तारी है। क्या वजह है? कोई डील हो गई है, कोई मामला तय हो गए हैं? ये भी आपके सामने रखेंगे। और सेनेट का जो इलेक्शन है, वो जो इमरान खान ने चाल चली थी, अब वो नाकाम होती हुई नजर आ रही है। इसकी भी मालूमात आपको देंगे। अभी तक जिन दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन का बटन है, उसको क्लिक कीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए, आप बाखबर हैं। साथ साथ फेसबुक पे ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए, इस वीडियो को फेसबुक पे शेयर कर दीजिए। और जो दोस्त फेसबुक वाले हैं वो हमारे यूट्यूब को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। व्हाट्सएप नंबर आ रहा है, इसमें मैसेज करके आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों, मामला ये है कि DGISPR जनरल बाबर इफ्तिखार को बकायदा टेलीफोन पे आके बात करनी पड़ी और ये बयान देना पड़ा कि जनरल बाजवा से जो राब्तों की खबरें आ रही हैं, जो ये बात आ रही है कि शायद बैक चैनल कोई राब्ते हुए हैं, उसकी क्या हकीकत है, उस बारे में क्या मालूमात है। DGISPR ने दूसरी बार, ये पहली बार नहीं है, दूसरी बार ये बात की है। एक बार उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उसमें ये बात की थी जब उनसे ये मामला टेकअप हुआ था, ये सवाल हुआ था कि क्या बैक चैनल कोई मुज़ाकरात हो रहे हैं। उस वक्त बाबर इफ्तिखार ने एक बयान दिया था और आज टेलीफोनिक गुफ्तगू करते हुए बाकायदा एक बीपर दिया उन्होंने और उसमें उन्होंने बात की। सारे मामले की तफसील मैं आपके सामने रखूंगा। दिलचस्प हकाइक हैं जो मैं आपको बताऊंगा। आप सोचने पे मजबूर हो जाएंगे, हाँ ये भी हुआ, ये भी हुआ, ये भी हुआ, और अब ये हो रहा है, तो ये क्यों हो रहा है। पहले आपको बताते हैं, जो इमरान खान की चाल नाकाम हो गई है सेनेट इंतखाबात, वो पहले उन्होंने एक तरमीम लेकर आए, 26वीं तरमीम असेंबली में, और उस पर ये बयानिया बनाने की कोशिश की PTI ने कि हम अपोजिशन को बेनकाब कर रहे हैं, एक्सपोज कर रहे हैं कि ये अपोजिशन जो खुफिया रायशुमारी होती है, खुफिया वोटिंग होती है, खुफिया बैलेटिंग होती है, उसके हक में है, ये अरकान को खरीदती है, बेचती है, सौदेबाजी करती है, लिहाजा हम ये 26वीं तरमीम लाके इनको एक्सपोज कर रहे हैं। इस हुकूमत जो अपोजिशन है, PDM की जमातें, उनको एक्सपोज कर रहे हैं। लेकिन अब जो मामला हुआ है उससे साफ जाहिर हो गया है कि हुकूमत जो अपोजिशन को एक्सपोज करना चाहती थी वो खुद एक्सपोज हो गई। कैसे भाई, आपको बताते हैं। मामला यह हुआ, पहले तो सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब ने सुप्रीम कोर्ट में एक रेफरेंस भेज दिया और कहा कि जी हमारी ये समाअत कीजिए, हम ओपन बैलेटिंग करवाना चाहते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने मामला टेकअप कर लिया, समाअत शुरू हो गई। जो जस्टिस गुलजार हैं, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, वो समाअत करने लगे। लेकिन हुआ यह कि अचानक एक ऑर्डिनेंस सामने आ गया। जो सदर पाकिस्तान है उन्होंने एक ऑर्डिनेंस जारी कर दिया और उस ऑर्डिनेंस में यह लिखा कि अगर जो सुप्रीम कोर्ट है वो हमारे हक में फैसला देती है तो ठीक है, ये ऑर्डिनेंस खत्म हो जाएगा, और अगर हमारे खिलाफ फैसला देती है तो क्या होगा। यानी जो सुप्रीम कोर्ट है उसके हवाले से भी अब यह हुकूमत शराइत रख रही है कि हमारे हक में फैसला दोगे तो ठीक है, नहीं दोगे तो हम तो कानून ला सकते हैं, ऑर्डिनेंस पास कर सकते हैं, ये हमारे पास हक है। तो मामला ये हुआ, अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इसकी समाअत हो रही थी। अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस पर खामोश रहती है, यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कहती है कि हमारा इससे ताल्लुक नहीं है, आप पार्लियामेंट में जाएं, जो भी मामला करना है करें, तो ये जो ऑर्डिनेंस इन्होंने जल्दबाजी में जारी किया है ये खत्म हो जाएगा, ये नल एंड वॉइड हो जाएगा, और जो हुकूमत है उसको खुफिया रायशुमारी से ही सेनेट के इंतखाबात करवाने होंगे। अब ये खुफिया रायशुमारी से ये क्यों डर रही है हुकूमत, इमरान खान क्यों खौफजदा है, वो मैं अपनी पिछली वीडियोस में आपको बताता रहा हूं कि कैसे जहांगीर तरीन के बारे में कहा गया पार्टी में कि जी उसको लाओ, वो पैसा खर्च कर सकता है, वो पैसा चला सकता है। हमारे जो अरकान है, तकरीबन 30 अरकान है इस हुकूमत के, इमरान खान के, जो इमरान खान नजरियाती कहते हैं, वो बिफरने वाले हैं, क्योंकि उन्हें ये गुस्सा है कि गालियां हम खा रहे हैं, हलकों में जाते हैं, अवाम हम पे पड़ती है, अवाम कहती है तुम कहते थे ये तब्दीली ले आएगा 90 दिन में, 100 दिन में, हमें वो माल तुमने मंजन बेचा था, अभी हमारा बुरा हाल हो गया है महंगाई बेरोजगारी से। तो जो तहरीक इंसाफ के अपने अरकान है वो इमरान खान के नामजद करदा सेनेटर्स को वोट नहीं देना चाहते, इसलिए इमरान खान चाहते हैं कि यह खुफिया रायशुमारी ना हो और ओपन बैलेटिंग हो, ताकि उनके अरकान इधर उधर ना हो जाए। जिनको मुंतखब करवाना है, जुल्फी बुखारी, शहजाद अकबर
اور اس طرح کے بابر اعوان ٹائپ کے جو لوٹے ان کے پاس ہیں انہیں وہ منتخب کروانا چاہتے ہیں تو وہ منتخب کروا لیں. لیکن ایک اور دلچسپ بات جو آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے بڑا انکشاف کیا وہ یہ کیا کہ یہ جو باتیں ہو رہی ہیں کہ بیک چینل کوئی مذاکرات ہو رہے ہیں، کیونکہ نواز شریف صاحب نے جب ستمبر میں خطاب کیا تھا، آپ کو یاد ہوگا نواز شریف صاحب نے کہا تھا کہ جب میں نام لیتا ہوں تو مجھے پیغام بھیجا جاتا ہے کہ جی ہمارا نام نہ لیجئے، بات کرنی ہے تو اسٹیبلشمنٹ کا لفظ استعمال کیجئے، براہ راست آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی کا نام نہ لیجئے. تو یہ پیغام کس کی جانب سے بھیجا گیا تھا؟ پھر یہ چمگویاں ہونے لگی، یہ بات ہونے لگی کہ شاید بیک چینل کوئی مذاکرات ہو رہے ہیں. ابھی 5 فروری کو جب مظفر آباد میں مریم بی بی خطاب کر رہی تھیں تو مریم نواز نے کہا کہ جو عمران خان کے بڑے ہیں وہ فون کرتے ہیں، پیغام بھیجتے ہیں. نواز شریف صاحب کو بھی فون کر کے پیغام بھیجا گیا، مجھے بھی یعنی مریم نواز کو بھی پیغام بھیجا گیا کہ جی یہ عمران خان 26ویں ترمیم لانا چاہ رہا ہے، مہربانی کیجئے اس کا ساتھ دیجئے. جو عمران خان کے بڑے ہیں وہ کال کر رہے تھے. کل مولانا فضل الرحمان نے انٹرویو دیا سلیم صافی صاحب کو، اس میں انہوں نے انکشاف کیا دبے الفاظوں میں کہ جی رابطے ہو رہے ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ جی ان کو آپ پردہ رکھیے، ان رابطوں پہ باہر بات نہ کیجیے. تو آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے ایک بیان دیا اور اس بیان میں انہوں نے کہا کہ یہ جو باتیں کی جا رہی ہیں بیک چینل ڈپلومیسی کی، بات چیت کی، رابطوں کی، اس طرح کا کوئی رابطہ نہیں ہو رہا، کوئی براہ راست رابطہ نہیں ہوا ہے. لیکن یہاں پہ دلچسپ بات یہ ہے کہ پاکستان کی یہ تاریخ رہی ہے، یہ براہ راست رابطے نہیں ہوتے. پہلے برف پگھلتی ہے، معاملات کیے جاتے ہیں، سیٹ کیے جاتے ہیں، پھر براہ راست بات چیت ہوتی ہے. تو نواز شریف صاحب کا یہ کہنا کہ پیغام بھجوائے جا رہے ہیں، ممکن ہے وہ ڈائریکٹلی پیغام نہ بھجوائے گئے ہوں، وہ دوستوں نے پیغام بھیجے ہوں جو بیچ کے دوست ہوتے ہیں کہ جی تھوڑا ہلکا ہاتھ رکھیے، ایسی بات نہ کیجیے، ممکن ہے. اور مریم نواز صاحبہ جو بات کر رہی ہیں ممکن ہے کہ وہ بھی بیچ کے لوگ اس میں پڑے ہوں اور کہا گیا ہو کہ جی ساتھ دیجئے عمران خان کا معاملات تاکہ بہتری کی جانب جائیں. لیکن عمران خان جو بخلائے ہوئے ہیں اس کی وجہ یہ ہے، اس کی وجہ بھی آج جنرل بابر افتخار نے بٹوین دا لائن جو اپنا بیان دیا اس میں پنہا تھا وہ میسج، وہ پیغام کہ ہمارا، جو کہ میں اپنی متعدد ویڈیوز میں آپ کو بتاتا رہا ہوں کہ یہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے، ایک نیا پاکستان ڈیفینیٹلی ایک خواب تھا، ایک ڈاکٹرائن تھی، اس نیا پاکستان بنانا چاہتے تھے. ممکن ہے کہ ایک اچھی سوچ ہو کہ اچھا ہونا چاہیے پاکستان، آنے والی جنریشن، لیکن بگڑ گیا، یعنی کام بگڑ گیا. تو اب یہ جو ملبہ ہے، یہ جو نیا پاکستان اب برباد ہو گیا ہے عمران خان کے ہاتھوں، تو اب یہ بربادی کبھی نہیں چاہے گی اسٹیبلشمنٹ کے ان کے سر آئے. لہٰذا اب آپ کو نظر بھی آ رہا ہوگا ہاتھ پیر مارے جا رہے ہیں سینٹ انتخابات کے لئے کہ جی ان کو کسی طرح اپنے ساتھ ملایا جائے، ان کے ذریعے معاملات طے کیے جائیں. پچھلی بار جب صادق سنجرانی والا معاملہ ہوا تھا تو باقاعدہ حاصل بزنجو صاحب اب مرحوم ہو گئے ہیں، انہوں نے باقاعدہ کہا تھا سینٹ میں کہ جی وہ کس کے آدمی تھے جو غائب ہو گئے تھے، اچانک کھڑے ہوئے تو تھے، بیٹھے تو غائب ہو گئے تھے. تو اب معاملہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اپنے آپ کو اس حکومت سے بار بار الگ کر رہی ہے. وہ یہ کہہ رہی ہے سیاسی معاملات سے ہمارا تعلق نہیں ہے. ہم جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں جو کہہ رہی ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اس حکومت کی پشت پناہی نہ کرے، تو ہم پشت پناہی نہیں کرنا چاہتے. اور ترجمان فوج کا یہ بیان سامنے آنا انتہائی اہم اور انتہائی معنی خیز ہے. یہ معنی خیز اپوزیشن کے لیے بھی ہے جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں، اور حکومت کے لیے بھی ہے جو تکیہ کیے ہوئے ہیں، جو یہ آسرا رکھے ہوئے ہیں کہ شاید ان کی جو غلطیاں ہوں گی، ان کی جو کوتاہیاں ہوں گی، ان کے جو بلنڈرز ہوں گے، ان کی جو کرپشن ہوگی، وہ سارا ملبہ یہ ہماری جو فوج ہے وہ اٹھا لے گی. فوج کا بظاہر ایک جو ادارہ ہے بہت احترام کرنا چاہیے، کیونکہ سرحد پر جو ایک عام جوان جان دیتا ہے، ہر پاکستانی کا دل اس کے لیے دھڑکتا ہے. اور جو فوج ہے اس کا سیاست میں کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے. اصولی طور پہ جب فوج میں کوئی شخص بھرتی ہوتا ہے، ایک عام فوجی، تو وہ یہ حلف لیتا ہے کہ اس کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہوگا. اور اب ترجمان پاک فوج بھی یہ کہہ رہی ہے کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہمیں اس میں نہ گھسیٹا جائے. تو آنے والے دن ہیں، اب سینٹ انتخابات کے حوالے سے جو سپریم کورٹ میں سماعت ہو رہی ہے، اگلے 2 دنوں میں اس کا فیصلہ ہو جائے گا. 11 فروری کو شیڈول آ جائے گا. اب دیکھنا یہ ہے کہ سینٹ کی بازی کون مارتا ہے، کیونکہ مولانا نے اعلان کر دیا ہے کہ صرف لانگ مارچ نہیں ہوگا، درنا بھی ہوگا. تو آپ میں سے کون کون سے لوگ ہیں جو اس نئے پاکستان کے متاثرین ہیں، نیچے کامنٹ کر کے بتائیے. اور اگر لانگ مارچ اور دھرنا ہوتا ہے کیا آپ اس میں شامل ہوں گے؟ ابھی تک آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کا بٹن ہے اس کو کلک کیجئے تاکہ نوٹیفیکیشن آپ کے پاس آ جائے، آپ باخبر رہیں
اور فیس بک اور واٹس ایپ پہ بھی آپ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.